कौन आया जेदे आया कहारा मुस्कुरा पैया एक आया जेदे आया कहारा मुस्कुरा पैया कौन आया जे दे आया बहारा नहीं नहीं जी पढ़ना प्यार ना पढ़ना है खलोस नाल पढ़ना है मोहब्बत नाल पढ़ना है क्योंकि मेरा किता अज तुसा लोग पे बोलते हो इधरों दीवार खामोश ने कल क्यामत दा दिहाड़ा होवेगा जिस वेले तुसी खामोश होवोगे ए दीवारा गवाही दे के हाँ मीम दिया कुड़ला वालिया यासीन दिया शेरिया वालिया यदुल्ला दिया हथा वालिया अलम नशरा दे सीने वालिया यूहा दिया लबा वालिया माजा सोनिया ए ओ दीवाने ने ए ओ परवाने ने जेड़े 117 सख विच बैठ के तेरा मिलाद पे पढ़दे सन नारे आख दे सन के कौन आया निकल आया बहारा मुस्कुराते कौन आया कौन आया जे दे आया बहारा मुस्कुरा पैया कौन आया आया कौन आया जे दे आया सुरा पैया क्योंकि बाहर आई तो खतर हके मैंने एक नबी के नाम की सदा बुलंद करवानी है ये नहीं कहूंगा जो नबी का आशक है ये आशक है तो आए बैठे बेशक बस जिसको जुमला अच्छा लगे वो हाथ उठा के जवाब देगा क्या क्या जुमला सुनिए क्या है आपने जवाब देना है नबी नबी क्या कहना है हाथ उठा के क्या कहना है जुमला सुनिए बाहर आई तो पतन सजी जमी की अंशुमन पवन चली सनर सनर बजे वो तप चनर चनर चमन चमन दमन दमन सबा पुकारती चली नबी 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 आपने एक जुमला कहा पंजाबी में जी थोड़ा जौक देख के दिल करता मैं एक जुमला कह दिया सुभान अल्लाह सुनना चाहते हो तो एक बार कहो ना सुभान अल्लाह
اینج کر کے جگہ ذوق بنیا رہے. سید ناصر حسین شاہ صاحب نے کی لکھیا پنجابی چنگا لگے کہنا سبحان اللہ. جملہ سنو کی شولا جیویں آگدا تندور وچوں بولدا شولا جیویں آگدا تندور وچوں بولدا فیض بلے شاہ دا قصور وچوں بولدا چاکا مٹھے آیا دا کھجور وچوں بولدا اے سارے محدثاں دے عالما دا فیصلہ او رب جدوں بولدا حضور وچوں بولدا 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 کیونکہ رب آکھنا سونیا محبوبا حقے رب آکھیا سونیا محبوبا دس کہو جیا تینو بنا بنا باقی نبی بنائے میں نال مرضی تینو پوچھ پوچھ سونیا سجاونا اللہ نبی آکھیا اے ہو جیا بڑا مولا میری جان جہانا دی جان ہوے پاویں تو بولے پاویں میں